बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आज तक न्यूज़ और मैं हूं समी। इससे पहले आप इस कहानी की 61 हिस्सा सुन चुके हैं और अब किस्त 62 मुलाहिजा फरमाएं। वो अगरचे छोटी चट्टानों की भूल भुलैयों से निकल आई थी, लेकिन उनके चारों तरफ दूर तक अब भी बुलंद पहाड़ थे और उन्हें उन पहाड़ों से निकलने का कोई रास्ता अब भी नहीं मिला था। प्यास से उनके हल्क खुश्क हो रहे थे। एक तरफ दरख्तों का झुंड देखकर शाह परी ने घोड़े का रुख उस तरफ मोड़ दिया। उसका अंदाजा दुरुस्त निकला। वहां एक चश्मा था जिसका पानी एक छोटी सी नदी में बहता हुआ चट्टानों में कहीं गायब हो गया था। उन्होंने घोड़े से उतरकर पानी पिया, लेकिन उससे भूख नहीं मिटी। जमीन पर लेटे हुए समीना की नजर दरख्तों की शाखों की तरफ उठ गई। वो तमाम शहतूत के दरख्त थे, शाखें फल से भरी हुई थी, लेकिन शहतूत अभी पूरी तरह पके नहीं थे। उसने शाह परी को उस तरफ मुतवज्जो किया। उसकी आंखों में चमक सी उभर आई और वो एक झटके से उठकर बैठ गई। उन दरख्तों का फैलाव अगरचे बहुत ज्यादा था, लेकिन ज्यादा बुलंद नहीं थे। शहतूत पूरे अफगानिस्तान में पाया जाता है और उसका फल बहुत शौक से खाया जाता है। इसे सुखा भी लिया जाता है, जो हर मौसम में दुकानों पर भी फरोख्त होता है। इससे हमारा पेट भर सकता है। शहतूत पूरी तरह पके हुए हों तो बहुत मजेदार होते हैं। आओ हम इन दरख्तों पर आसानी से चढ़ सकती हैं, शाह परी ने कहा। वो दोनों उठ गई। दरख्त पर चढ़ना ज्यादा मुश्किल साबित नहीं हुआ। वो दोनों अलग अलग शाखों पर बैठकर पके हुए शहतूत तोड़ तोड़ कर खाने लगी। शहतूत खाने में समीना को वाकई मजा आ रहा था। पेट भरने के बाद वो एक बार फिर दरख्त के नीचे बैठी ये सोचने लगी कि अब क्या करना चाहिए। कुछ देर बाद वो एक बार फिर घोड़े पर सवार होकर मंजिल की तलाश में निकल खड़ी हुई। इस मर्तबा समीना आगे बैठी थी और शाह परी ने पीछे बैठकर दोनों हाथ उसकी कमर पर लपेट लिए थे। वो अगरचे तादादम हो चुकी थी, लेकिन धूप ने एक बार फिर परेशान करना शुरू कर दिया था। समीना को अपना दिमाग पिघलता हुआ महसूस हुआ। पीछे बैठी शाह परी बार बार कह रही थी कि करमाबाद से बराकी ज्यादा से ज्यादा 1.5 घंटे के फासले पर है, लेकिन वो कल रात से भटक रही है। समीना को शुबा था कि कहीं ऐसा तो नहीं कि वो इन पहाड़ों में भटक कर अपनी मंजिल से बहुत दूर निकल गई हूँ। वो एक तंग से दर्रे पर पहुंच गई और जैसे उस दर्रे से बाहर निकली, समीना ने घोड़ा रोक लिया। उनके सामने नशेब में बसी हुई हरी सरसब्जो शादाब वादी फैली हुई थी। वो दोनों वादी की तरफ देख रही थी। शाह परी अचानक ही उछल पड़ी और वो हाथ से एक तरफ इशारा करते हुए चीखी, वो देखो, उस तरफ धुआं उठ रहा है। वहां यकीनन कोई घर होगा। घोड़ा उस तरफ मोड़ दो। समीना ने उसके इशारे की सिमत देखा। नशेब में बहुत दूर दरख्तों में किसी जगह से धुआं उठ रहा था। गुंजान दरख्तों की वजह से अगरचे कोई मकान दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन वहां से उठता हुआ धुआं इस बात की गवाही दे रहा था कि उन दरख्तों में कोई छोटी सी बस्ती या कोई एक आध मकान मौजूद है। समीना ने घोड़ा उस रास्ते पर डाल दिया। वो तकरीबन 1 घंटे में वहां पहुंची। वो अखरोट का बाग था जो चारों तरफ बहुत दूर तक फैला हुआ था। उस बाग में खुली जगह थी जहां एक दूसरे से जरा फासले पर 2 कच्चे मकान बने हुए थे और वो धुआं एक मकान के सहन से उठ रहा था। वो दोनों घोड़े से उतर आई। आसपास कोई भी नहीं था। शाह परी समीना को वहीं रुकने का इशारा करते हुए आगे बढ़कर दरवाजा खटखटाने लगी। तकरीबन 2 मिनट बाद दरवाजा खुला और एक अधेड़ उम्र औरत बाहर निकली। वो औरत उन दोनों को देखकर हैरत ज़्यादा सी रह गई। क्या इस घर में हमें थोड़ी देर को पनाह मिल सकती है? शाह परी ने औरत की तरफ देखते हुए कहा। कौन हो तुम लोग? कहाँ से आई हो और तुम्हारे साथ और कौन है? उस औरत ने पूछा और दूर खड़ी हुई समीना की तरफ देखने लगी। समीना के सर पर टोपी नहीं थी और उसके बाल कंधों पर बिखरे हुए थे। हम दोनों अकेली हैं, शाह परी ने जवाब दिया। मैं करमाबाद की रहने वाली हूँ। कल रात हमारी बस्ती पर हमला हो गया था। हम लोग अपने घर वालों के साथ बस्ती से निकलकर बराकी की तरफ जा रहे थे कि हम उनसे बिछड़कर रास्ता भटक गई। कल रात से इन पहाड़ों में भटक रही हैं। यहाँ से धुआं उठता हुआ नजर आया तो इस तरफ आ गई। तुम करमाबाद की रहने वाली हो और बराकी जा रही थी? औरत के लहजे में हैरत थी। हाँ, शाह परी ने इस बात में सारी लाया। करमाबाद यहाँ से 50 कोस और बराकी तकरीबन 90 कोस है। तुम लोग यहाँ कैसे आ गई? औरत ने कहा। मैंने बताया ना कि हम कल रात से इन पहाड़ों में भटक रही हैं, शाह परी ने जवाब दिया। भूख प्यास और थकन ने में निढाल कर रखा है। हम थोड़ी देर यहाँ रुकना चाहती हैं, फिर चली जाएंगी। आओ अंदर आ जाओ। उस औरत ने दरवाजा पूरी तरह खोल दिया। समीना ने घोड़े को एक दरख्त की शाख से बांध दिया और शाह परी के साथ अंदर आ गई। सहन खासा वसी था। एक तरफ तंदूर बना हुआ था और आग उसी तंदूर में जल रही थी जिससे उठने वाला धुआं उन्होंने देखा था। आओ आओ, तुम लोग इधर बैठ जाओ। वो औरत उन्हें मकान के बरामदे में ले गई जहाँ एक पुरानी सी दरी बिछी हुई थी। वो दोनों दीवार से टेक लगाकर दरी पर बैठ गई। उस औरत ने पहले उन्हें पानी पिलाया, फिर जल्दी से कहवा बनाकर ले आई और उनके पास बैठ गई। घर में तुम्हारे अलावा और कोई नहीं है? शाह परी ने पूछा। मेरा खामंद है और बेटा है, वो दोनों कहीं गए हुए हैं, कुछ देर में आने वाले होंगे, औरत ने जवाब दिया। ये बाग तुम्हारा है? शाह परी ने एक और सवाल किया। नहीं, ये बागात खान अब्दुल रसूल के है। हम तो यहाँ चौकीदारी करते हैं, औरत ने जवाब दिया। यहाँ से आबादी कितनी दूर है? इस मर्तबा समीना ने पूछा। इस बाग से आगे एक कच्चा रास्ता है जो पुख्ता सड़क तक चला गया है। वहीं पर एक छोटी सी बस्ती है, वहां से बसें भी मिल जाती हैं। औरत ने जवाब दिया और चंद लम्हों बाद उठते हुए बोली,
तुम लोग बैठो, मैं रोटियां बना लूं। शाहपरी और समीना दीवार से टेक लगाए बैठी रही। वो अपने आप को खुशकिस्मत समझ रही थी कि इस मकान तक पहुंच गई थी। उनका ख्याल था कि कुछ देर आराम करने के बाद आगे चली जाएंगी, लेकिन रोटियां पकाने के बाद औरत ने बताया कि वो आज यहाँ से नहीं जा सकेंगी। शाम होने वाली थी। वो औरत इस बात पर इसरार कर रही थी कि रात यहीं रहे। सुबह उसका खामद या बेटा उन्हें पक्की सड़क वाली बस्ती तक छोड़ आएगा। वो दोनों हालांकि बहुत परेशान थी। उन्हें यकीन था कि दूसरे लोग उनके बारे में परेशान हो रहे होंगे, लेकिन उन्होंने इस बूढ़ी औरत का मशवरा कबूल कर लिया था, क्योंकि उन्हें अंदेशा था कि अगर दोबारा रास्ते से भटक गई तो न जाने कहां निकल जाएगी। शाम का अंधेरा फैल रहा था। उस बूढ़ी औरत ने लालटेन रोशन कर दी और उनके सामने दस्तरख्वान बिछा दिया। शोरबे वाला गोश्त और तंदूरी रोटी। उन दोनों ने खूब पेट भर कर खाना खाया। वो खाने से फारिग हुई थी कि बाहर किसी गाड़ी के रुकने की आवाज सुनाई दी। समीना चौंक गई। इसने कई रोज बाद किसी गाड़ी के इंजन की आवाज सुनी थी। उसके थोड़ी देर बाद एक लंबा तिरंगा नौजवान अंदर दाखिल हुआ। उसकी उम्र 26-27 साल रही होगी। खूब सेहतमंद और लंबे कद का मालिक था। बड़ी बड़ी मूंछें रुखसारों तक फैली हुई थी। वो इस बुढ़िया का बेटा सादुल्ला था। वो हैरत से इन दोनों की तरफ देखने लगा। बुढ़िया ने इन दोनों के बारे में बताया तो वो सर हिलाकर रह गया। समीना ने उसकी आंखों में अजीब सी चमक देखी थी। समीना ने यह भी महसूस किया था कि सादुल्ला शाहपरी को गहरी नजरों से देख रहा था। बुढ़िया के पूछने पर सादुल्ला ने बताया कि बाबा किसी काम से बस्ती में रह गया है, कल दोपहर के बाद वापस आएगा। उसने ये भी कहा था कि वो सुबह इन दोनों को बस्ती में पहुंचा देगा। सादुल्ला और उसकी माँ ने भी खाना खा लिया। उसके कुछ देर बाद सादुल्ला की माँ एक कमरे में शाहपरी और समीना के लिए बिस्तर बिछाने लगी तो सादुल्ला ने उसे रोक दिया। क्यों? मैं तो यहाँ इन मेहमान लड़कियों के लिए बिस्तर बिछा रही हूँ, तुम क्यों मना कर रहे हो? माँ ने उसे घूरा। वो रात को दूसरे कमरे में रहेंगी, मैं वहाँ उनके लिए बिस्तर लगा देता हूँ, सादुल्ला ने जवाब दिया। तुम्हारा दिमाग तो नहीं खराब हो गया? माँ ने उसे घूरा। समझने की कोशिश करो माँ, सादुल्ला ने सरगोशियाना लहजे में कहा। वो जो फौजी वर्दी वाली लड़की है ना, वो काफिर है, और दूसरी लड़की पर भी मुझे शुबह है। मुझे शक है ये दोनों लड़कियां जासूसी के लिए इस इलाके में आई हुई हैं और मुजाहिदीन को इनकी तलाश है। अगर मुजाहिदीन यहाँ आ गए तो इन्हें हमारे घर में पाकर हमें भी पकड़ लेंगे, इसलिए इन्हें रात को यहाँ नहीं रहना चाहिए। मैं दूसरे मकान में इनके लिए बिस्तर लगा देता हूँ, लेकिन वो भी तो हमारा ही मकान है। बुढ़िया ने उसे घूरा। वहाँ से पकड़ी जाएंगी तो हम पर ज्यादा जिम्मेदारी नहीं आएगी। हम कह सकते हैं कि रात को किसी वक्त चोरी छपे वहाँ घुस गई होंगी, सादुल्ला ने जवाब दिया। बुढ़िया सोच में पड़ गई। समीना ने उसे बताया था कि वो मुसलमान है, लेकिन उसका बेटा कह रहा था कि वो काफिर रूसी फौजी है। उसके लिए उसके बेटे की बात में ज्यादा वजन था और इसने बेटे की बात मान ली। और तकरीबन आधे घंटे बाद जब सादुल्ला ने शाहपरी और समीना को बताया कि रात उन्हें दूसरे मकान में गुजारनी पड़ेगी, तो समीना की छठी इसने उसी वक्त खतरे की घंटी बजा दी। शाहपरी का माथा भी ठिंका था, लेकिन बहरहाल उनमें से किसी ने भी कोई एतराज नहीं किया था। सादुल्ला उन्हें दूसरे मकान में ले आया। एक कमरे में चटाई पड़ी हुई थी। सादुल्ला ने चटाई पर एक चादर बिछा दी और 2 पुराने से कंबल ओढ़ने के लिए दे दिए। लालटेन उस कमरे के कोने में रख दी थी। अब तुम लोग सो जाओ, मगर सुबह जल्दी उठ जाना। मैं बस्ती तक छोड़ने के लिए तुम लोगों के साथ जाऊंगा। यहाँ कोई खतरा नहीं है, लेकिन कमरे का दरवाजा अंदर से बंद कर लेना। सादुल्ला चला गया। समीना ने दरवाजे के करीब आकर बाहर झांका। उन दोनों मकानों के दरमियान तकरीबन 50 गज का फासला था। सुर्ख रंग का एक खटारा सा छोटा पिकअप ट्रक भी समीना ने बाहर खड़े हुए देख लिया था। पहले मकान में बैठे उसने उसी गाड़ी की आवाज सुनी थी। इसने दरवाजा बंद करके कुंडा लगा दिया और खिड़कियां देखने लगी। एक दरवाजा और खिड़की अंदर सेन की तरफ खुलती थी। सेन का दरवाजा मकान के दूसरी तरफ था। समीना ने कमरे का दरवाजा और खिड़की बंद कर दी। खिड़की का एक शीशा टूटा हुआ था और उसकी जगह एक गत्ता लगा हुआ था। दूसरी खिड़की बाहर की तरफ खुलती थी। उसके तमाम शीशे सलामत थे। दरवाजा और खिड़कियां बंद होने के बावजूद कमरे में घुटन का एहसास नहीं हो रहा था। वो दोनों चटाई पर बिछी हुई चादर पर लेट गई और कंबल ओढ़कर बातें करने लगी। कोने में पड़ी हुई लालटेन जलती छोड़ दी गई थी। शाहपरी तो बातें करते करते सो गई थी, लेकिन समीना को नींद नहीं आ रही थी। उसने सादुल्ला के चेहरे पर जो तासरात और उसकी आंखों में जो चमक देखी थी, उसने उसकी नींद उड़ा दी थी। इसने अगरचे सादुल्ला और उसकी मां के दरमियान होने वाली गुफ्तगू नहीं सुनी थी, लेकिन वो समझ गई थी कि सादुल्ला उन्हें अलग मकान में क्यों सुनाना चाहता है। उसकी नीयत में फुतूर था और समीना को यकीन था कि वो आज रात कुछ न कुछ करने का इरादा रखता है, और उसी वजह से समीना को नींद नहीं आ रही थी। उसने गर्दन घुमाकर शाहपरी की तरफ देखा। लालटेन की मदम रोशनी में उसके चेहरे पर बेपनाह मासूमियत नजर आ रही थी। वो गहरी नींद में थी। समीना कुछ देर उसकी तरफ देखती रही, फिर उठकर उस खिड़की के करीब आ गई जो बाहर की तरफ खुलती थी। उसने आहिस्तगी से चुटकी हटाकर खिड़की का एक पट खोल दिया। ठंडी हवा का झोंका उसके चेहरे से टकराया। खिड़की खुलते ही अशरातुल अर्द की आवाजें उसकी समाज से टकराने लगी। वो चंद मिनट तक वहां खड़ी तारीकी में घूरती रही, फिर खिड़की बंद करके दोबारा अपनी जगह पर लेट गई और कंबल सीने तक खींच लिया। बेहद थकी होने के बावजूद नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। उसके बरक्स उसके दिमाग में एक बेचैनी सी भरी हुई थी, लेकिन किसी ने सच ही कहा है कि नींद तो सूली पर भी आ जाती है।
ملا کر سمینہ کی بھی آنکھ لگ گئی۔ دفعتاً گھوڑے کے ہنہنانے کی آواز سن کر اس کی آنکھ کھل گئی۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ یہ رات کا کون سا پہر تھا۔ اس پر نیند کا دباؤ تھا اور دماغ میں سنسناہٹ سی ہو رہی تھی۔ اس نے شاہ پری کی طرف دیکھا۔ سمینہ نے دوسری طرف کروٹ بدل لی۔ اس کی آنکھیں خود بخود بند ہونے لگی، لیکن چند سیکنڈ بعد اس کی آنکھیں دوبارہ کھل گئی۔ اس کی سماعت سے ہلکی سی آواز ٹکرا رہی تھی، جیسے کوئی چیز کسی چیز کو اس کی جگہ سے اٹھانے کی کوشش کر رہی ہو۔ وہ چند سیکنڈ تک اسی طرح بے حس و حرکت لیٹی رہی۔ اس نے بہت محتاط انداز میں ذرا سی گردن گھما کر باہر کی طرف کھلنے والی کھڑکی کی طرف دیکھا۔ باہر تاریکی ہونے کے باوجود اسے اندازہ ہو گیا کہ وہاں کوئی تھا۔ اس وقت آواز بھی رک گئی تھی۔ اس نے چند سیکنڈ وہ آواز سننے کی کوشش کی، پھر آنکھیں بند کر لی۔ تقریباً 2 منٹ گزر گئے۔ سمینہ کا ذہن ایک بار پھر نیند میں ڈوب رہا تھا کہ ایک بار پھر اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس مرتبہ اسے یوں محسوس ہوا جیسے کوئی دبے قدموں کمرے میں چلنے کی کوشش کر رہا ہو۔ وہ آواز اس کے قریب آ کر رک گئی اور وہ سانس روک کے بے حس و حرکت لیٹی رہی۔ اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ اس کا وہم نہیں تھا، کوئی اس کے قریب موجود تھا۔ اس کے سانسوں کی آواز اسے سنائی دے رہی تھی اور پھر اسے یوں لگا جیسے شاہ پری کے اوپر سے کمبل ہٹا دیا گیا ہو۔ اس وقت شاہ پری کروٹ لے کر اس سے کچھ دور ہٹ گئی تھی۔ سمینہ نے بھی یوں حرکت کی جیسے کروٹ لے رہی ہو۔ اس نے کمبل اپنے اوپر سے نہیں ہٹنے دیا۔ اس کے ساتھ اس نے آنکھ میں ذرا سی جوری پیدا کر کے دیکھ لیا تھا۔ سعد اللہ شاہ پری کے قریب بیٹھا ہوا تھا۔ لالٹین کی مدھم روشنی میں اس کے چہرے پر خباثت کے تاثرات صاف نظر آ رہے تھے۔ اس کے بائیں ہاتھ میں پستول تھا اور دایاں ہاتھ وہ شاہ پری کی طرف آہستہ آہستہ بڑھا رہا تھا۔ سمینہ نے بڑے محتاط انداز میں کمبل کے اندر ہی اندر پتلون کا پائنچہ اوپر سرکا کر پنڈلی پر بندھا ہوا خنجر نکال لیا اور اس کے دستے پر گرفت جما کر آنے والے لمحوں کا انتظار کرنے لگی، اور اسے زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑا۔ شاہ پری کی آنکھ کھل گئی تھی۔ وہ سعد اللہ کو دیکھ کر خوف زدہ سی ہو گئی۔ اس نے چیخنے کی کوشش کی، مگر سعد اللہ نے پھرتی سے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور پستول اس کے چہرے کے سامنے کرتے ہوئے سرگوشی میں بولا، خاموشی سے اٹھ کر میرے ساتھ چل دو ورنہ گولی مار دوں گا۔ شاہ پری کی آواز گھٹ کر رہ گئی۔ سمینہ صورتحال کو سمجھ رہی تھی۔ اس نے کمبل کے اندر ہی اندر خنجر کے دستے پر گرفت درست کی، پھر بڑی آہستگی سے ہاتھ کمبل سے باہر نکالا اور بجلی کی سی پھرتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے پلٹ کر سعد اللہ پر حملہ کر دیا۔ سعد اللہ کے لیے یہ صورتحال بالکل غیر متوقع تھی۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ سمینہ گہری نیند سو رہی ہے۔ وہ شاہ پری کو پستول کے زور پر دوسرے کمرے میں لے جا کر اپنی گندی خواہش پوری کرنے کا ارادہ رکھتا تھا، لیکن معاملہ اس کے برعکس ثابت ہوا۔ خنجر کی نوک سعد اللہ کی کونی سے ذرا اوپر بازو میں پیوست ہو گئی۔ سعد اللہ کے منہ سے ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ وہ اپنی جگہ سے اس طرح اچھلا تھا کہ پستول بھی اس کے ہاتھ سے نکل کر دور جا گرا تھا۔ سمینہ نے کمبل کو اپنے اوپر سے اتار کر دور پھینک دیا اور ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے ایک بار پھر خنجر سے وار کیا۔ سعد اللہ اس مرتبہ بھی حملے کے لیے تیار نہیں تھا۔ خنجر اس کے کندھے پر لگا۔ وہ ایک بار پھر چیخ اٹھا۔ شاہ پری بھی ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ وہ چلنے میں خوف زدہ سی نظروں سے دیکھتی رہی، پھر اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ اسی دوران سمینہ ایک بار پھر سعد اللہ پر حملہ کر چکی تھی، لیکن اس مرتبہ سعد اللہ نے اس کا خنجر والا ہاتھ پکڑ دیا اور گالیاں بکتے ہوئے اس کے ہاتھ سے خنجر چھیننے کی کوشش کرنے لگا۔ خنجر تو سمینہ کی گرفت سے نکل گیا، ایک جھٹکے سے دور جا گرا، لیکن وہ خود سعد اللہ کی گرفت میں آ گئی۔ سعد اللہ بہت طاقتور تھا۔ اس نے ایک زوردار گھونسا سمینہ کے منہ پر مارا اور سمینہ کے منہ سے ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ ایک طرف کھڑی ہوئی شاہ پری سمینہ کی چیخ سن کر جیسے ہوش میں آ گئی۔ اس نے آگے بڑھ کر سعد اللہ کے بال پکڑ لیے اور اسے زور زور سے جھٹکے دیتے ہوئے پیچھے کھینچنے لگی۔ سعد اللہ نے اس کی پسلی پر کونی سے زوردار وار کیا۔ شاہ پری کرا کر پیچھے الٹ گئی۔ اسے سینے میں سانس رکتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ وہ کچھ دیر تک سینہ سہلاتی رہی، پھر اپنی جگہ سے اٹھنا ہی چاہتی تھی کہ اس کی نظر خنجر پر پڑ گئی جو اس سے 3-4 فٹ کے فاصلے پر پڑا تھا۔ اس نے لپک کر خنجر اٹھا لیا اور ایک لمحہ ضائع کیے بغیر سعد اللہ پر حملہ کر دیا۔ خنجر سعد اللہ کی پشت پر ریڑھ کی ہڈی کے قریب پیوست ہو گیا۔ اس کے منہ سے چیخ نکل گئی۔ وہ سمینہ کو چھوڑ کر پیچھے پلٹا، لیکن شاہ پری نے اسے سنبھلنے کا موقع نہیں دیا اور پے در پہ اس پر خنجر سے وار کرتی رہی، اور اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا اور جنون سا طاری ہو گیا۔ سعد اللہ کو سنبھلنے کا موقع نہیں مل سکا۔ شاہ پری پے در پہ اس پر خنجر سے وار کرتی رہی۔ سعد اللہ چیخا اور فرش پر لوٹتا رہا، لیکن شاہ پری نے اس وقت تک ہاتھ نہیں روکا جب تک وہ بے حس و حرکت نہیں ہو گیا۔ شاہ پری پر اب بھی جنون طاری تھا۔ سمینہ نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ سے خنجر لے لیا۔ شاہ پری چند لمحے اس کی طرف دیکھتی رہی، پھر اس سے لپٹ کر رونے لگی۔ سمینہ نے اس کا کندھا تھپ تھپایا، پھر اسے لے کر اس جگہ سے چند قدم پیچھے ہٹ گئی۔ کمرے میں خون بکھرا ہوا تھا۔ شاہ پری کی قمیض پر بھی خون لگا ہوا تھا۔ سمینہ نے خنجر صاف کر کے اپنی پڈلی پر باندھ لیا اور شاہ پری کی چادر اٹھا کر اس کے کندھے پر ڈال دی۔ میرا خیال ہے اب ہمیں یہاں سے نکل جانا چاہیے، وہ شاہ پری کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، پھر کمرے کا جائزہ لینے لگی۔ کمرے کے دونوں دروازے بند تھے، لیکن آنگن کی طرف والی کھڑکی کھلی ہوئی تھی۔ اب یہ بات اس کی سمجھ میں آ گئی کہ سعد اللہ کمرے میں کس طرح داخل ہوا تھا۔
इस खिड़की का एक शीशा टूटा हुआ था और उसकी जगह गत्ता लगा हुआ था। इसने गत्ता निकालकर खिड़की खोल ली और कमरे में दाखिल हुआ था। चलो अब देर न करो। समीना ने शाहपरी का हाथ पकड़ लिया। शाहपरी ने चादर अपने ऊपर दुरुस्त की और समीना के साथ बाहर वाले दरवाजे की तरफ चलने लगी। समीना ने दरवाजा खोलकर बाहर झांका। बाहर तारीकी थी और उनका घोड़ा वहां से कुछ दूर खड़ा था। उसने शाहपरी को इशारा किया और वो दोनों मकान से निकलकर दबे कदमों घोड़े की तरफ चलने लगी। घोड़ा उन्हें देखकर ही निनाने लगा। शाहपरी और समीना ने घोड़े को थपथपाया। दरख्त की शाखों से बंधी उसकी लगाम खोली और उसे लेकर पैदल एक तरफ चलने लगी। मकान से तकरीबन 100 गज दूर निकल आने के बाद वो घोड़े पर सवार हो गई। बाग के बीचों बीच कुछ रास्ता काफी कुशादा था। उस रास्ते पर घोड़े को दौड़ाती रही। वो जल्द से जल्द यहाँ से दूर निकल जाना चाहती थी। बुढ़िया ने बताया था कि यह कच्चा रास्ता तकरीबन 20 कोस आगे जाकर पक्की सड़क से मिल जाता था, जहाँ एक छोटी सी बस्ती भी थी। वो रात का आखिरी पहर था। उस कच्चे रास्ते पर घोड़ा दौड़ाती रही और बिलाकर जब रात की तारीकी खत्म होने लगी तो वो पक्की सड़क पर पहुंच गई। बस्ती उस सड़क के दूसरी तरफ थी, लेकिन हर तरफ सन्नाटा था। बस्ती के लोग ख्वाबे खरगोश के बदले ले रहे थे। अलबत्ता वो जैसे ही पक्की सड़क पर पहुंची, आवारा कुत्तों ने भौंककर उनका इस्तकबाल किया था। बुढ़िया ने बताया था कि उस बस्ती से करमाबाद और बराकी के लिए बसें भी मिल सकती थी, लेकिन उन दोनों के ख्याल में किसी बस के इंतजार में रुकना खतरे से खाली नहीं था। बाग में वाक़े वो मकान 20 मील के फासले पर तो था। सुबह होते उस बुढ़िया को अपने बेटे के कत्ल का पता चल जाएगा। हो सकता है इसी दौरान कोई और भी उस मकान तक पहुंच जाए और फिर कत्ल की इतला उस बस्ती तक पहुंचने में देर नहीं लगेगी। इसलिए उस बस्ती में रुकना उन दोनों के लिए खतरनाक साबित हो सकता था, लेकिन उन्हें अंदाजा नहीं था कि यहाँ से किस तरफ जाना है। कुत्ते भौंक भौंक कर उनकी तरफ लपक रहे थे। चंद गज आगे बस्ती की तरफ जाने वाली एक कच्ची सड़क के किनारे पर एक बोर्ड लगा हुआ था, जिस पर फारसी में करमाबाद और बराकी के नाम लिखे हुए थे। उनके नीचे फासला और तीरों के निशान भी थे। बराकी के नीचे तीर का निशान बाईं तरफ था। करमाबाद की तरफ जाना तो मुनासिब नहीं होगा। मेरा ख्याल उस तरफ चला जाए। समीना ने बाईं तरफ इशारा करते हुए कहा। हाँ चलो, शाहपरी ने कहा। कुत्ते कुछ दूर तक उनका पीछा करते रहे, फिर वापस चले गए। वो दोनों सड़क के किनारे कच्ची जमीन पर घोड़ा दौड़ाती रही। दिन की रोशनी फैलना शुरू हो गई और वो कम से कम वक्त में ज्यादा से ज्यादा दूर निकल जाना चाहती थी, इसलिए उन्होंने घोड़े की रफ्तार कम नहीं की थी। सड़क के दोनों तरफ सब्जा था। जा बजा छोटी छोटी नदियां भी नजर आ रही थी। सूरज तुलू हो रहा था। धूप की रूह पहली किरणें हर तरफ फैल रही थी। अब इक्का दुक्का आदमी भी खेतों में नजर आ रहे थे। इन्होंने एक जगह घोड़ा रोककर नदी से पानी पिया और फिर आगे रवाना हो गई। धूप फैल चुकी थी। सूरज सर पर आ गया था। सामने से एक बस आते देखकर उन्होंने घोड़ा रोक लिया। कुछ देर बाद बस उनके करीब से गुजर गई तो इन्होंने दोबारा घोड़ा आगे बढ़ा दिया। मेरा ख्याल है हमें सड़क से जरा हटकर चलना चाहिए ताकि दूसरों की नजरों में ना आ सके, शाहपरी ने कहा। मुनासिब मशवरा था। समीना ने फौरन ही घोड़ा सड़क से उतार दिया। वो सड़क से तकरीबन 50 गज के फासले पर चलती रही। इन्होंने इस बात का खास ख्याल रखा था कि सड़क इनकी निगाहों से ओझल ना होने पाए। तकरीबन 20 मील का फासला तय करने के बाद वो एक छोटी सी बस्ती में पहुंच गई। ये बस्ती सड़क से जरा हटकर वाक़ थी और चंद घरों पर मुश्तमिल थी। इन्होंने रुककर मशवरा किया और बस्ती में दाखिल हो गई। बस्ती के लोग मेहमान नवाज थे। एक आदमी उन्हें अपने घर ले गया। घर की खवातीन ने उनकी अच्छी खासी आओ भगत की और उनके लिए नाश्ता तैयार कर दिया। उनका ख्याल था कि नाश्ते के थोड़ी देर बाद अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाएगी। वो भी क्या भाई पी रही थी कि एक नौजवान लड़का अंदर दाखिल हुआ। वो मशकूक नजरों से उनकी तरफ देख रहा था, फिर अपनी माँ से सरगोशियां करने लगा। उसकी माँ के चेहरे पर भी परेशानी के तासरात उभर आए थे। चंद मिनट बाद एक और आदमी कमरे में दाखिल हुआ। उसके पीछे 2 आदमी कमरे में दाखिल हुए थे और उन्हें देखकर समीना के दिल उछलकर हल्क में आ गया, क्योंकि वो पुलिस वाले थे। समीना ने शाहपरी की तरफ देखा। उसका चेहरा भी धुआं हो रहा था। पुलिस वाले दरवाजे में खड़े चलने में उनकी तरफ देखते रहे। एक पुलिस वाले ने शाहपरी से चंद सवालात किए और फिर उन दोनों को अपने साथ चलने का इशारा किया। समीना को अपना सांस सीने में रुकता हुआ महसूस हुआ। ये अजनबी मुल्क में पुलिस के हाथ लगने का मतलब वो अच्छी तरह समझती थी। वो लड़खड़ाते कदमों से पुलिस वालों के साथ चलने लगी। बाहर एक खटारा सी जीप खड़ी थी। उन दोनों को जीप में बिठा लिया गया और जीप बस्ती से निकलकर सड़क पर उसी तरफ दौड़ने लगी जिस तरफ से वो आई थी। समीना अच्छी तरह जानती थी कि किसी गैर मुल्क खुसूसन अफगानिस्तान जैसे मुल्क में पुलिस के हाथों पकड़े जाने का मतलब क्या हो सकता है। अफगानिस्तान के बारे में जहां और भी बहुत सी खौफनाक बातें सुन रखी थी, वहां उसने ये भी सुना था कि दुनिया की बदतरीन जेलें अफगानिस्तान में हैं। कैदियों को जेलों में डालकर इस तरह बुला दिया जाता है जैसे इस दुनिया में उनका कोई वजूद ही ना रहा हो, और फिर गैर मुल्की कैदियों के साथ तो बहुत ही बुरा सलूक किया जाता है। कानून तो हर मुल्क में होता है, मगर अफगानिस्तान में इन दिनों कानून नाम का कोई वजूद नहीं था। मुल्क खाना जंगी का शिकार था। रूसियों के जाने के बाद अफगान हुक्मरान इक्तदार के लिए जिस तरह आपस में लड़ रहे थे, उसकी दुनिया की तारीख में कोई मिसाल नहीं मिलती थी। रोजाना सैकड़ों लोग मारे जा रहे थे। शहरों के शहर खंडर बन रहे थे, मगर इक्तदार की हवस ने हुक्मरानों को अंधा कर रखा था।
کئی دھڑے بن گئے تھے۔ ملک میں اسلحے کی کمی نہیں تھی۔ روسی فوجی اپنے پیچھے ہر قسم کے اسلحے کے انبار چھوڑ گئے تھے جنہیں افغان سیاسی لیڈر بڑی آزادی سے اپنے ہی لوگوں پر استعمال کر رہے تھے۔ اسی طرح افغانستان کئی چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں بٹ گیا تھا۔ جس کی لاٹھی اس کی بحث والا معاملہ تھا۔ جو سیاسی لیڈر جس علاقے پر قابض ہوتا وہاں اسی کا قانون چلتا۔ سرکاری قانون عملی طور پر ختم ہو چکا تھا۔ سمینہ کو یہی خوف تھا کہ ان کے ساتھ نہ جانے کیا سلوک کیا جائے۔ وہ دونوں لڑکیاں تھیں اور وہ جانتی تھی کہ دنیا کے ہر خطے میں عورت کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے، اور جب عورت کسی معاملے میں مجبور ہو تو اس کی مجبوری سے فائدہ بھی اٹھایا جاتا ہے۔ اس وقت وہ دونوں پولیس کے قبضے میں تھی۔ وہ ایک آدمی کو قتل کر کے بھاگی تھی۔ یہ قتل انہوں نے اپنی عزت بچانے کے لیے کیا تھا، لیکن پکڑی گئی تھی، اور سمینہ جانتی تھی کہ اس کے لیے اپنی صفائی پیش کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ شاہ پری افغانی تھی اور اسی علاقے کی رہنے والی تھی۔ اس کے باپ ملا نصیر الدین کے کچھ تعلقات بھی ہوں گے۔ ہو سکتا ہے شاہ پری بچ جائے، لیکن خود اس کا بچنا ممکن نظر نہیں آ رہا تھا۔ کرم آباد اور اس سے پہلے انہوں نے اپنے آپ کو پاکستانی اخبار نویس بتایا تھا۔ ہو سکتا ہے پہلے ملنے والے لوگوں نے ان کی بات کا یقین کر لیا ہو، لیکن اب وہ پولیس کے ہتھے لگ گئی تھی۔ اس کے پاس نہ پاسپورٹ تھا اور نہ کسی اور قسم کے کاغذات۔ پولیس یقیناً یہ معلوم کرنے کی کوشش کرے گی کہ وہ در حقیقت کون ہے، اور اسی دوران جو اس کا حشر کیا جائے گا اس کا بھی اسے کچھ اندازہ تھا۔ سمینہ انہی خیالات میں کھوئی ہوئی تھی اور جیپ متوسط رفتار سے دوڑ رہی تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد وہ اسی بستی میں پہنچ گئے جہاں انہوں نے پکی سڑک کا راستہ اختیار کیا تھا۔ جیپ جیسے ہی بستی میں داخل ہوئی، ادھر ادھر کھڑے ہوئے لوگ اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگے۔ جیپ 2-3 گلیاں گھومنے کے بعد ایک مکان کے سامنے رک گئی۔ یہ مکان دوسرے مکانوں سے کچھ مختلف تھا۔ اس کی دیواریں اونچی اور درمیان میں ایک گیٹ بنا ہوا تھا۔ گیٹ کے سامنے ایک پولیس والا آٹومیٹک رائفل کندھے پر لٹکائے کھڑا تھا۔ جیپ پر سوار پولیس والے نیچے اتر آئے۔ انہوں نے شاہ پری اور سمینہ کو بھی پکڑ کر نیچے کھینچ لیا۔ شاہ پری نے چیخ کر فارسی زبان میں کچھ کہا اور جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑانا چاہا، مگر پولیس والے نے اس کے منہ پر زوردار تھپڑ رسید کر دیا۔ شاہ پری چیخ اٹھی۔ سمینہ نے بھی دوسرے پولیس والے سے اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی تھی، مگر شاہ پری کا حشر دیکھ کر اس نے اپنا ارادہ بدل دیا۔ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے اس کا ہاتھ کسی آہنی شکنجے میں کسا ہوا ہو۔ پولیس والے انہیں کھینچتے ہوئے گیٹ کے اندر لے گئے۔ سمینہ نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس مکان کے سامنے بہت سے لوگ جمع ہو چکے تھے۔ گیٹ کے آگے مختصر سا صحن تھا اور اس سے آگے برآمدہ۔ وہ برآمدے میں پہنچ کر ایک کمرے میں داخل ہو گئے۔ یہ مکان بھی بستی کے دوسرے مکانوں کی طرح کچا ہی تھا۔ کمرے کا فرش بھی کچا تھا۔ سامنے ہی ایک میز رکھی ہوئی تھی، اس کے پیچھے ایک کرسی تھی۔ دائیں طرف دیوار کے سامنے ایک بینچ پڑا ہوا تھا۔ کمرے میں پہنچ کر پولیس والوں نے ان کے ہاتھ چھوڑ دیے۔ سمینہ اور شاہ پری نے بینچ پر بیٹھنا چاہا تو ایک پولیس والے نے انہیں ڈانٹ دیا اور دوسری طرف دیوار کے ساتھ کھڑے ہونے کا اشارہ کیا۔ وہ دونوں انتہائی خوف زدہ تھی۔ دیوار کے قریب کھڑی ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگی۔ کچھ دیر بعد پولیس والا اندر آ گیا جو انہیں پکڑ کر لایا تھا۔ وہ اس پولیس چوکی کا انچارج تھا۔ اس نے کمرے میں کھڑے ہوئے ایک پولیس والے سے کچھ کہا۔ وہ ساری لاتا ہوا باہر چلا گیا۔ 4 منٹ بعد وہ واپس آیا تو اس کے ساتھ ایک لمبا تڑنگا آدمی بھی تھا۔ اس کی عمر 55 کے لگ بھگ رہی ہوگی، لیکن کاٹھی اب بھی خاصی مضبوط نظر آ رہی تھی۔ وہ کمرے میں داخل ہوتے ہی خون خوار نظروں سے ان کی طرف دیکھنے لگا، اور پھر وہ جیسے ان کی طرف بڑھا، پولیس والے نے اس کا راستہ روک لیا اور بازو سے پکڑ کر بینچ پر بٹھا دیا۔ وہ اب بھی سمینہ اور شاہ پری کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا اور وہ غصے سے ہولے ہولے کانپ رہا تھا۔ پولیس چوکی کا انچارج عمر خان پہلے اس سدیڑ عمر آدمی کی طرف دیکھتا رہا، پھر ان دونوں کی طرف دیکھنے لگا۔ آخر میں وہ شاہ پری کے چہرے پر نظریں جماتے ہوئے بولا، اس شخص کو جانتی ہو؟ نہیں، شاہ پری نے نفی میں ساری لایا۔ یہ اس نوجوان سعد اللہ کا باپ ہے جسے تم دونوں نے قتل کیا ہے۔ عمر خان نے کہا، ہم نے کسی کو قتل نہیں کیا۔ شاہ پری نے کہا، کیا کل رات تم دونوں اخروٹوں والے باغ میں واقع مکان میں نہیں رکی تھی؟ عمر خان اس کے چہرے پر نظریں جماتے ہوئے بولا، سعد اللہ کی ماں نے تم دونوں کو پناہ دی، تمہیں کھانا کھلایا، سونے کے لیے جگہ دی، اور اس کا صلہ تم لوگوں نے یہ دیا کہ اس کے جوان بیٹے کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ ہم نے کسی کو نہیں قتل کیا، شاہ پری نے چیخ کر جواب دیا۔ ہم رات کو اس مکان میں ضرور ٹھہری تھی، اس بڑھیا نے ہمیں اپنے گھر میں سونے کو جگہ دی تھی، مگر سعد اللہ نے ہمیں وہاں سے اٹھا کر دوسرے مکان میں پہنچا دیا۔ ہم وہاں سو رہی تھی کہ رات کے پچھلے پہر شور کی آواز سن کر ہماری آنکھ کھل گئی۔ بڑھیا کا بیٹا ہمارے کمرے میں داخل ہوا، اس کے پیچھے 2 آدمی اور بھی کمرے میں آ گئے۔ وہ غالباً اس کے دوست تھے۔ وہ تینوں ہمیں مال غنیمت سمجھ کر ہماری عزت سے کھیلنا چاہتے تھے۔ بڑھیا کے بیٹے کا ایک دوست پہلے اس لڑکی کو اپنے استعمال میں لانا چاہتا تھا، جبکہ بڑھیا کا بیٹا اس لڑکی پر پہل کرنا چاہتا تھا۔ اسی بات پر ان دونوں میں جھگڑا ہو گیا۔ وہ دونوں ایک طرف تھے اور بڑھیا کا بیٹا ایک طرف۔ ہم انتہائی خوف زدہ تھی۔ ان کی لڑائی سے فائدہ اٹھا کر ہم وہاں سے بھاگ نکلی۔ ہمارے بعد اگر بڑھیا کے بیٹے کو قتل کر دیا گیا تو ہمیں معلوم نہیں کہ اس کا قاتل کون ہے۔ ہم تو ڈر کے مارے وہاں سے بھاگی تھی۔ عمر خان چلنے میں اس کی طرف دیکھتا رہا، پھر سعد اللہ کے باپ سے باتیں کرنے لگا۔ شاہ پری اور عمر خان میں ساری گفتگو فارسی زبان میں ہوئی تھی اور سمینہ کے پلے ایک لفظ بھی نہیں پڑا تھا۔
عمر خان کو بوڑھے سے باتیں کرتے پا کر شاہ پری سمینہ کی طرف جھک گئی اور سرگوشی کرتے ہوئے ٹوٹی پھوٹی اردو میں اسے بتانے لگی کہ اس نے پولیس کو کیا کہانی سنائی ہے اور وہ بھی یہی کہانی سنائے۔ سمینہ اس کی ذہانت پر دل ہی دل میں مسکرا اٹھی۔ وہ کن کی اسے پولیس آفیسر کی طرف اور اس بوڑھے کی طرف دیکھنے لگی۔ عمر خان کی باتیں سن کر بوڑھا بڑک اٹھا تھا۔ وہ تیز تیز لہجے میں کچھ کہہ رہا تھا۔ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ سمینہ نے سرگوشی میں شاہ پری سے پوچھا۔ یہ کہہ رہا ہے کہ سعد اللہ رات کو اکیلا ہی بستی میں واپس کیا تھا اور اس کے ساتھ اس کا کوئی دوست نہیں تھا، اور یہ کہ اس کا بیٹا اتنا بے غیرت نہیں تھا کہ گھر میں مہمان خواتین کی طرف بری نظروں سے دیکھتا۔ شاہ پری نے بھی سرگوشی میں بتایا۔ اس کے بیٹے کے بے غیرت ہونے میں تو کوئی شبہ نہیں، سمینہ بولی۔ اگر غیرت والا ہوتا تو واقعی کسی عورت کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھتا۔ اب یہ پولیس افیسر اس بوڑھے کو جانے کیا کہہ رہا ہے، اس کے بعد وہ ہم سے تفتیش کرے گا۔ وہ بوڑھے سے کہہ رہا ہے کہ اگر یہ لڑکیاں واقعی قاتل ثابت ہوئی تو چھوڑے گا نہیں، شاہ پری نے سرگوشی کی۔ چند منٹ بعد وہ بوڑھا چلا گیا۔ پولیس افیسر عمر خان ایک بار پھر سمینہ اور شاہ پری کی طرف متوجہ ہو گیا۔ وہ شاہ پری کے چہرے پر نظریں جماتے ہوئے بولا، تم کون ہو اور اس باغ میں کیسے پہنچی تھی؟ میں کرم آباد کے ملا نصیر الدین کی بیٹی ہوں، شاہ پری نے جواب دیا۔ ملا نصیر الدین کا نام سن کر عمر خان چونک گیا۔ ملا نصیر الدین کی بیٹی؟ اس نے عجیب سی نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ تم کرم آباد سے اس باغ میں کیسے پہنچی اور یہ لڑکی کون ہے؟ 2 رات پہلے ہمارے گاؤں پر مجاہدین کے کسی گروہ نے حملہ کر دیا تھا۔ گاؤں کے بہت سے لوگ اپنی جانیں بچانے کے لیے بھاگ کھڑے ہوئے۔ ہم لوگ بھی جانیں بچانے کے لیے بھاگے تھے، لیکن میں رات کی تاریکی میں راستہ بھٹک گئی۔ کل یہ بھی مجھے پہاڑوں میں مل گئی، یہ بھی رات کی تاریکی میں راستہ بھٹک کر پہاڑوں کی طرف نکل گئی تھی۔ یہ کون ہے؟ عمر خان سمینہ کی طرف دیکھنے لگا۔ یہ پاکستانی ہے، اخبار نویس، شاہ پری نے بتایا۔ اس کے ساتھ 2 اور آدمی بھی ہیں۔ 2 دن پہلے یہ ہمارے ہاں مہمان بن کر آئے تھے۔ جب گاؤں پر حملہ ہوا تو یہ بھی ہمارے گھر میں موجود تھے اور ہمارے ساتھ ہی وہاں سے بھاگے تھے۔ رات کی تاریکی میں یہ بھی میری طرح راستہ بھٹک گئی تھی۔ اتفاق سے یہ مجھے پہاڑوں میں مل گئی اور ہم راستہ ڈھونڈتے ہوئے اس باغ میں پہنچ گئے جہاں اس عورت نے ہمیں بنا دی، لیکن اس کے بیٹے کی نیت خراب ہو گئی اور اپنے دوستوں کے ہاتھوں مارا گیا۔ یہ تو بعد میں پتا چلے گا کہ وہ کس کے ہاتھوں مارا گیا تھا، عمر خان نے کہا۔ ملا نصیر الدین کہاں ہے؟ ہم کرم آباد سے بھاگ کر براکی جا رہے تھے، شاہ پری نے بتایا۔ ہماری گمشدگی پر وہ لوگ یقیناً پریشان ہوں گے اور ہو سکتا ہے ہمیں تلاش کر رہے ہوں۔ ٹھیک ہے، میں تم لوگوں سے تو بعد میں بات کروں گا، عمر خان نے کہا اور پولیس والوں کو اشارہ کیا۔ پولیس والے انہیں کلائیوں سے پکڑ کر دفتر سے باہر لے آئے۔ دفتر کی پچھلی طرف ایک چھوٹی سی جیل بنی ہوئی تھی۔ 4 کمرے تھے جن پر سلاخوں والے دروازے لگے ہوئے تھے۔ ایک کوٹری میں 2 قیدی تھے، وہ دونوں دروازے کی سلاخوں سے لگے بیٹھے تھے۔ وہ دونوں ادھیڑ عمر تھے، بے تحاشا بڑی ہوئی داڑیاں، بکھرے ہوئے بال اور میلے لباس۔ ان کے چہروں پر بھی میل جمی ہوئی تھی، لگتا تھا جیسے انہوں نے مہینوں سے منہ نہ دھویا ہو۔ ان دونوں کو دیکھ کر ان میں سے ایک کہہ کے لگانے لگا جیسے پاگل پن کا دھورا پڑ گیا ہو۔